दो सहाबी जाते हैं और एक शख्स अपनी जमीन पे अपनी पैली पे काम कर रहा है, वट पे बैठ जाते और वो खाना खाने के लिए रुके। काजी सलमान मंसूरपुरी ने भी इसको लिखा है, कई और सीरत निगारों ने लिखा है। वो खाना खाने के लिए रुके और खाना खाते खाते ही वो नबी पाक के हुस्न की बातें शुरू कर दी उन्होंने। खाना हो रहा है, खाना, हालांकि खाना खाते तो ये कहना चाहिए ना, यार वे कहना किड्डा महंगा गोश्त आंदा सी, इन्हें नून नहीं सही पाया, ये बातें होती है। लेकिन वो खाना भी खा रहे हैं और साथ साथ रसूलुल्लाह की नात भी जारी है। एक गरीब और यतीम बच्चा अपनी जमीन के अंदर गोडी कर रहा है, उसने बातें सुन ली और वो जिस औजार के साथ, जिस रंबे के साथ काम कर रहा था, वो उसने छोड़ दिया, कान लगा के सुनने लगा। अपनी मर्जी से वो सहाबा उठे, कहने लगा तुम किसकी बातें कर रहे थे? तो उन्होंने कहा मदीने वाले महबूब का जिक्र कर रहे थे। तो कहने लगा मेरा चाचा तो उनकी मुखालफत करता है। खैर, एक रवायत ये है कि वही कलमा पढ़ गए, दूसरी रवायत यह है कि मदीने आए और कलमा पढ़ के चले गए। उनसे सुन के अब वापस गए ना, तो हुजूर का चेहरा देख आए। मेरे महबूब के शहर के अंदर ये हुस्न है, शहर रसूल का ये हुस्न है। एक रोन जिन्हां ने वेख्या नहीं, एक रोन दोबारा जामल नहीं। एक रोन जिन्हां, ये हुस्न है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर का, कि जो हो आता है वो दोबारा जाने की आरजू करता है। मुझे बताइए, शहर का ये हुस्न है तो चेहरा मुस्तफा का क्या कमाल होगा, सोबत रसूल के अंदर क्या कमाल हो। हजरत अब्दुल्ला मुजनी कलमा पढ़ लिया। दास्तान ये थी कि वालिद तो पहले इंतकाल कर गए, माँ ने निकाह ही नहीं किया कि सोतेला बाप मेरे बेटे के साथ जुल्म ना करे, चचा ने पाला है। अब वो मुहब्बत सीने के अंदर लग गई है ना, इश्क लगा सी खेडा खेड दी नूं, ते मैनू खेडा भुल गईयां। मैं कज्जल पाया सी यार दे वेखणे नूं, फिर ओदी याद च रोंदियां ही डुल गईयां। हैदर शाह इस गली कदे ना रोलदी, पर हुण ते रोलदी रोल गईयां। बड़े दिन बीत गए जुदाई में, बड़े दिन। और दोस्तों, होना चाहिए, आज भी ऐसा होना चाहिए कि कोई रात ऐसी आए कि हम भी उठ के अपने अल्लामा साहब के पास जाएं और उससे कहें बड़े दिन हो गए हैं, महबूब की जियारत करने को जी चाहता है, कोई बताओ कौन सा दरूद पढ़े तो जियारत होगी। अब ये सोते खुश्क होते जा रहे हैं, अब दिलों के अंदर से ये सुरूर उठते दिखाई दे रहे। अहले खैर की मजालस भी इस मोहब्बत से खाली होती जा रही है। अल्लाह माशाअल्लाह। हजरत अब्दुल्ला मुजनी कई दिनों से बेचैन है। माँ के पास जाते तो रोते हैं, कहते हैं अम्मा हुस्ने मुस्तफा के लिए बेचैन हो गया हूँ, नबी पाक के बगैर मेरा दिल नहीं लगता। माँ कहती बेटा तेरा चाचा बड़ा दुश्मन है माअज़ल्लाह इस्लाम का, तू जाने की बात करेगा तो वो नाराज हो जाएगा, तुझे मारेगा। चले जाते, 2 4 5 बार तो सब्र किया, फिर दिल के हाथों मजबूर हो गए। दिल कमला चल जिद कर दे, मजबूर हो गए। माँ के सामने खड़े हुए, रोए, आंखों में आंसू आए तो अम्मा, माँ तो माँ होती है ना। माँ कहने लगी बेटा तू मेरे जिगर का टुकड़ा है, मैं तेरी आंखों में आंसू नहीं दे, मेरी तरफ से इजाजत है, चचा से पूछ ले। आए महबूब के हुस्न के कैदी आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवे देखने को बेचैन। हजरत अब्दुल्ला मुजनी आए तो चाचा के सामने सीना तान के खड़े हुए, गर्दन झुकी हुई है। चाचा ये तो जानता था मुसलमान हो गए हैं, मुसलमान जब कोई होता है तो उसके अंदाज ही बदल जाते हैं, उसके तौर तरीके ही बदल जाते हैं। खड़े हैं, किधर आए हो? नजर झुकी। अब बोलता क्यों नहीं? जुबान बंद है, क्यों नहीं बोल, कहां जाना है? तो हल्के लबो लहजे में हजरत अब्दुल्ला मुजनी बोले, का चचा मेरा मदीने जाने को दिल करता है, लंघ कई महीने ते बरस गए ते ओदी दीद नू दीदे तरस गए, अब मेरा दिल करता है, मैं हुजूर के जलवों के लिए बेचैन हूं, अब नहीं रह सकता, मुझे जाने दो। चचा गुस्से में आ गया, कहने लगा तू कैसे जा सकता है, तुझे पता है तुझे जो घर दिया है वो मेरा है, अगर जाना है तो छोड़ना पड़ेगा। दोस्तों देखो कीमत, जो महबूब की मोहब्बत के कैदी थे और जो हुस्न रसूल के शैदाई थे, उन्होंने कितनी कीमतें अदा की। कहा चचा तू मकान रख ले, मुझे नहीं चाहिए। कहा वो जो तेरे घर के अंदर जानवर बंधे हैं वो भी मैंने दिए हैं। कहा चचा रख ले। कहा वो जो तेरे पास पैसे हैं वो मेरे दिए हुए हैं। कहा तू रख ले।
کہا یہ جو تیرے وجود پہ کپڑے ہیں یہ بھی میں نے خرید کے دیے تھے، کپڑے بھی اتار کے دے دیے، تینوں لب دیں آپ گواچے، سانو اپنی خبر نہ کوئی، ساتھوں پارے ککھ گلیاں دے، سانو آکھ دے لوگ شدائی، اسی ننگ نموس تو ساڑتا چولا، گل پہنے تاج گدائی، او سجنا اپنا آپ گوایا تاں یار نے چاہتی پائی، اتار دیے کپڑے۔ اب نکلے ماں کے پاس گئے اور کہتے ہیں اماں میں ایک دن پہلے بھی ننگا پیدا ہوا تھا تو نے کپڑے پہنائے تھے تو میں پھر ننگا ہو گیا، دیکھ میری طرف۔ تو ماں ہوتی ہے نا، دو عورتوں والے کپڑے دیے، پہنے، مدینے آ گئے، میرے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں رہنے لگے، سادے سے ہیں۔ ایک دن اونچی آواز میں اللہ اللہ کر رہے تھے، حضرت عمر نے ڈانٹ دیا، فرمایا آہستہ ذکر کیا کر، تجھے پتا نہیں جب لوگ قریب بیٹھے ہو تو اونچا ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ایک کونے میں بیٹھ کہنے لگے میں نے حضور کو نہیں بتانا، اب ہم ہر بات ہی نبی پاک کو بتا کے پریشان، کونے میں بیٹھے۔ فرماتے جب نبی کریم آئے نا مسجد میں اور سرکار منبر پہ بیٹھے تو میں سامنے بیٹھا تھا، اپنا کو مل جائے تو دکھ تازے ہو جاتے ہیں نا، تو میں تو حسن کا قیدی تھا۔ کہتے ہیں چہرہ حضور کا دیکھا تو یہ چہرہ ایسا تھا جو زخموں پہ مرہم لگایا کرتا تھا۔ فرماتے ہیں چہرہ ودوہا دیکھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، پر کریمہ تیرے بھی قربان جائیں، حکم دیتے تو میں سر کے بال آتا، لیکن حضور نے منبر چھوڑا اور جہاں میں بیٹھا تھا وہاں حضور آئے، کندھے پکڑ کے کھڑا کیا، سینے سے لگایا، کہتے ہیں میں کھول کے رویا۔ حضور نے فرمایا کیا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں، میری غلطی تھی، عمر نے ڈانٹ دیا ہے، آپ نے منع جو کیا تھا کہ قریب کو بیٹھا ہو تو اونچی تلاوت بھی نہ کرو، تو میں ذکر کر رہا تھا، فاروق اعظم نے ڈانٹ دیا۔ فرمایا بلاؤ نا عمر کدھر ہے، بلاؤ نا ذرا عمر کدھر ہے۔ حضرت عمر آئے تو نبی پاک نے فرمایا عمر اور کوئی اونچا ذکر کیے کرے تو ڈانٹ دینا، لیکن میرا عبداللہ کرے تو تو نے نہیں ڈانٹنا، تمہیں پتا نہیں یہ میرے جلووں کی خاطر کتنی تکلیفیں برداشت کر کے آیا ہے، کتنی تکلیفیں سہ کے آیا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں پھر ہم نے اس کا ایک اور حسن بھی دیکھا، اس شخص کا ایک اور رنگ بھی دیکھا، جے تو چڑھے آؤتے دار بھی نہیں، جے تو وکیا عشق بازار بھی نہیں، ایڈا سستا سودا پیار بھی نہیں۔ مانے لگے، حضور نے فرمایا اس کو نہیں ڈانٹ۔ صحابہ کہتے ہیں پھر ان کا انتقال ہوا، مدینے میں انتقال ہوا۔ فرماتے ہیں اتنا نبی پاک کو روتے کبھی نہیں دیکھا جتنا حضور آج روئے، اور فرمایا حضور جنازے کے ساتھ چلے تو ایک قدم یہاں رکھتے دوسرا ہٹا، محبوب یہ کیا ہے؟ فرمایا فرشتے ہی اتنے زیادہ آئے ہیں جنازے میں، فرشتے اس کثرت سے آئے ہیں۔ حضرت عبداللہ مزنی کی قبر تیار تھی، جنازہ مکمل ہو تو فرمایا سرکار نے لگتا ہے تم نے قبر ٹھیک نہیں بنائی، یہ ہیں حضور کے حسن کے قیدی، ان کو اجر کیا دیا جا رہا ہے، لگتا ہے ٹھیک نہیں بنائی۔ حضور پہلے قبر میں اترے، پھر بیٹھے، پھر قبر میں لیٹے۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے کہا عبداللہ تیرے نصیبوں پہ قربان جائیں، تجھ سے کیا حساب ہوگا، ساری رحمتیں تو پہلے تیری قبر میں پہنچ گئی، ساری رحمتیں تو پہلے تیری قبر میں۔ حضور مفتی اعظم ہند شہزادہ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، کتنی بولے، عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو، کہاں بولیے جی، نہیں سارے بولے کہاں جلانی ہے؟ وہ کیسے جلے گی؟ کبھی کبھی آنسو صرف نبی پاک کے لیے آئے، کبھی کبھی رات کو اٹھ کے بیٹھے تو کوئی پوچھے جناب کیا ہوا، بیوی پوچھے کیا ہوا، بچے پوچھے کیا ہوا، تو آپ کہیں میرا مدینے جانے کو دل کرتا ہے۔ یہ سوتے ہونے چاہیے، یہ ہمارے بزرگ ہمیں درس دیتے تھے، عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں، بعد مرنے کے قبر میں بھی اجالا ہوگا۔ اور اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔